अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज़ में कहते हैं आपको खुशामदीद। बुलेटिन बोर्ड के साथ मैं हूं महर। बुलेटिन बोर्ड में आप देख सकेंगे पूरे हफ्ते की कुछ अहम और दिलचस्प खबरें। बुलेटिन बोर्ड में सबसे पहले नजर डालते हैं इस हफ्ते की टॉप स्टोरीज पर। दूर से किया कप्तान इमरान खान को फोन, किसकी कॉल थी? बलूचिस्तान कुदरती आफत में घिरा, ज़लज़ले के शदीद झटकों ने तबाही मचा दी। कौन रहा 3 घंटे गैर हाजिर, पूरी दुनिया इंतजार ही करती रही। क्रिकेट सीजन ला रहा है क्रिकेट का एडवेंचर, चॉकलेट के लिए इनकार, नो चांस। मुस्कुराहटों का हलीफ, गमों का हरीफ, अलविदा उमर शरीफ। इस हफ्ते आया वजीर आजम इमरान खान के पास टेलीफोन। आखिर किसकी थी ये कॉल? फोन पर मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी भी कराई गई। जानते हैं इस रिपोर्ट में। दूर से किया है वजीर आजम इमरान खान को फोन, किसका आया है ये फोन? जी हाँ, बिल गेट्स का वजीर आजम इमरान खान को फोन आया। अहम उमूर पर तबादला ख्याल भी किया गया। तफसीलात के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान को बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के शरीक चेयरमैन बिल गेट्स ने टेलीफोन किया और पोलियो के खिलाफ पाकिस्तानी काविशों को सराहा। वजीर आजम मीडिया ऑफिस के जारी करदा बयान के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने बिल गेट्स से टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान पाकिस्तान को फाइनेंशियल फाउंडेशन की सर्विसेज की फरहमी पर बातचीत की। दोनों शख्सियात ने मुल्क में पोलियो की ताज़ा तरीन सूरत हाल और पाकिस्तान में पोलियो वैक्सीन की तैयारी के हवाले से तबादला ख्याल किया। इस मौके पर वजीर आजम इमरान खान ने पाकिस्तान में पोलियो की सूरत हाल से आगाह किया और पोलियो केसेस में तेजी से कमी पर भी आगाह किया। वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान से पोलियो के खात्मे के लिए पुरअज़्म है, जिस पर बिल गेट्स ने कहा कि फाउंडेशन पाकिस्तान को पोलियो के खात्मे के लिए भरपूर ताउन जारी रखेगी। और इस हफ्ते बलूचिस्तान कुदरती आफत का मरकज बन गया। जी हाँ, बलूचिस्तान में ज़लज़ले ने तबाही मचा दी। रेक्टर स्केल पर इसकी शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड की गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। 7 अक्टूबर की सुबह बलूचिस्तान में ज़लज़ले के झटकों ने तबाही मचा दी। खौफनाक ज़लज़ले ने तबाही मचाई, जिसमें मुतादिद अफराद जाँ बहक और मुतादिद ज़ख्मी हुए। हर तरफ ज़लज़ले के झटकों से खौफो हिरास फैल गया। सूबे के मुख्तलिफ इलाकों कोयटा, सिब्बी, हरनाई, पशीन, किला सैफुल्ला, चमन, ज़ियारत और ज़यूब समेत कई इलाकों में रात 3:02 पर ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड की गई, जबकि ज़लज़ले का मरकज़ हरनाई से 15 किलोमीटर दूर का इलाका था। 200 से ज़ायद मकानात मलबे का ढेर बन गए। इलाके में इमदादी सरगर्मियां जारी रहीं। प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बलूचिस्तान का कहना है कि ज़लज़ले के बाइस मकानात के मलबे तले मुत्तादिद अफराद जाँ बहक हुए हैं और मुत्तादिद ज़ख्मी भी। डिप्टी कमिश्नर हरनाई का कहना है कि हरनाई में कई इमारतों को नुकसान पहुंचा है, जबकि मलबे तले कई अफराद दबे हुए हैं और कुछ इलाकों में बिजली की फराहमी भी अब तक मुअत्तल है। रात 3:02 पे आया ज़लज़ला। बहुत सीवियर शॉक्स थे। मेडिकल टीम्स वहाँ पे बर वक्त पहुँच गई और ऑलमोस्ट कोई 3:15 बजे से हमने रेस्क्यू और रिलीफ का हमने काम स्टार्ट कर दिया। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक लिवीज और रेस्क्यू टीमें लोगों की मदद के लिए रवाना कर दी गई हैं और लोगों को हेलीकॉप्टर की मदद से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। अभी जो ज़्यादा इशू आएगा वो हमें मेरे ख्याल इनको रीलोकेशन का आएगा। लोगों को जो डिसलोकेट हो गए हैं, जिनके घर और मकान में जिनको नुकसान पहुंचा है, कमरे गिरे हैं, उनको रीलोकेशन जो है वो हमारा प्राइमरी फोकस होगा। ज़्यादा जो हमारे पास इंजर्ड आ रहे थे उनमें बच्चों की तादाद काफ़ी ज़्यादा थी। तफसीलात के मुताबिक जाँ बहक अफराद में बच्चों की तादाद ज़्यादा है। हरनाई शहर के मसाफात में ज़्यादा नुकसान हुआ है। वज़ीर आला की हिदायत पर अस्पतालों में इमरजेंसी भी नाफिज रखी गई। इस हफ्ते कहानी कुछ उल्टी हो गई। सोशल मीडिया पर खुद सोशल मीडिया ही मौज़ूए गुफ्तगू बन गया। 3 घंटे गैर हाजिर रहने की वजह से पूरी दुनिया मुंजमद हो गई। मार्क ज़ुकरबर्ग आग बगोला हो गए। आखिर ऐसा क्या हुआ, जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस हफ्ते दुनिया की सबसे बड़ी सोशल वेबसाइट
फेस बुक और उसकी ज़ेली ऐप्स इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप की 6 घंटे तक बंदिश के बाद उनके बानी मार्क जुकरबर्ग की ज़ाती दौलत में नुमाया कमी देखी गई। फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम की सर्विसेज इस हफ्ते 4 और 5 अक्टूबर की दरमियानी शब दुनिया भर में बंद हो गई थीं, जो 6 घंटे के बाद बहाल हुई। फेसबुक के मुताबिक उनके ट्रैफिक नेटवर्क और डाटा सेंटर के आलात में खराबी की वजह से उनकी सर्विस बंद हो गई थी। तहम तस्दीक की कि सर्विस की बंदिश के दौरान सार्फिन का डाटा लीक नहीं हुआ। तीनों सोशल ऐप्स और वेबसाइट्स की सर्विस बंद होने की वजह से जहां इनके शेयर्स में 5% के करीब कमी देखी गई, वहीं सबसे ज़्यादा फेसबुक के बानी मार्क जुकरबर्ग की ज़ाती दौलत में नुमाया कमी देखी गई। एक रिपोर्ट के मुताबिक फेसबुक की साबिक खातून मुलाजमा फ्रांसिस बाफिन के इंकशाफात और व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक की सर्विस बंद होने से मार्क जुकरबर्ग की दौलत में 6 अरब अमरीकी डॉलर यानी पाकिस्तानी 10 खरब रुपए से ज़ायद की कमी हुई। दौलत में नुमाया कमी होने के बाद मार्क जुकरबर्ग दुनिया के तीसरे अमीर तरीन शख्स से नीचे आकर 5वें अमीर शख्स बन गए हैं और हैरान कुन तौर पर वो माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स और फ्रांसी कारोबारी शख्स से भी ज़्यादा गरीब हो गए हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि मार्क जुकरबर्ग की दौलत में कमी सिर्फ फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम की सर्विस बंद होने की वजह से नहीं हुई, बल्कि साबिक मुलाजमा ने एक इंटरव्यू में ये इंकशाफ किया था कि फेसबुक कमाई की खातिर पुरतशद्दुद, तौहीन आमेज मवाद समेत गलत मालूमात की हौसला अफजाई करता है। फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम की सर्विसेज बंद होने की वजह से मार्क जुकरबर्ग की ज़ाती दौलत में फी घंटा 1 अरब अमरीकी डॉलर यानी पाकिस्तानी 1.5 खरब रुपए तक की कमी देखी गई। और शायकीन क्रिकेट हो जाएं तैयार, दुबई में सजेगा क्रिकेट का मेला। वर्ल्ड T20 जल्द आ रहा है, जिसके वार्म अप मैचेस का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। वर्ल्ड कप से कबल पाकिस्तान को हथियारों की आजमाइश का भरपूर मौका मिल गया। जी हाँ, तफसीलात के मुताबिक इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने T20 वर्ल्ड कप से कबल वार्म अप मैचेस का शेड्यूल फाइनल कर लिया है। इवेंट में बराह रास्त एंट्री पाने वाली 8 टीमों को 2-2 मैचेस में मेगा इवेंट के लिए तैयारियों की जांच का मौका मिलेगा। ये मैचेस 18 और 20 अक्टूबर को खेले जाएंगे। पाकिस्तान टीम को वार्म अप मैचेस में मजबूत हरीफों का सामना होगा। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड की जानिब से आखिरी लम्हात में टूर्स खत्म करने की वजह से ग्रीन शर्ट से वर्ल्ड कप की तैयारी का मौका छिन गया था। अलबत्ता टूर्नामेंट से कबल ताकतवर हरीफों से मैचेस में अपने हथियारों की आजमाइश का भरपूर मौका मयसर आएगा। खिलाड़ी कंडीशन से हम आहंग हो पाएंगे और टीम मैनेजमेंट को शो पीस इवेंट के लिए हिकमत अमली तैयार करने में भी मदद मिलेगी। 18 अक्टूबर को पाकिस्तान टीम दिफाई चैंपियन वेस्ट इंडीज से टकराएगी, जिसे बेहतरीन हार्ड हिटर्स और मुख्तलिफ फॉर्मेट के स्पेशलिस्ट क्रिकेटर्स का साथ हासिल है। इसी रोज दीगर वार्म अप मैचेस में अफगानिस्तान का सामना जनूबी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया का न्यूजीलैंड और भारत का इंग्लैंड से होगा। 20 अक्टूबर को ग्रीन शर्ट की आजमाइश जनूबी अफ्रीका से मुकाबले में होगी। दीगर प्रैक्टिस मैचेस में इंग्लैंड का सामना न्यूजीलैंड से होगा। भारत की टीम ऑस्ट्रेलिया से टकराएगी। अफगानिस्तान का मैच वेस्ट इंडीज से होगा। वर्ल्ड कप के नशरियाती हकूक का हामिल स्पोर्ट्स चैनल भारत के दोनों प्रैक्टिस मैचेस बराह रास्त नशर करेगा। भारतीय क्रिकेट के लिए भी ब्रॉडकास्टिंग राइट्स इसी के पास हैं। हम तो सिर्फ यही कहेंगे कि हमारे शाहीन ये मैदान मार कर ही आएं। विश यू गुड लक पाकिस्तानी टीम। चॉकलेट किसी तारुफ की मोहताज नहीं, चॉकलेट का नाम ही काफी है। फिर ब्लैक हो या ब्राउन, क्या फर्क पड़ता है? मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। तिब्बी और ग़िज़ाई माहिरीन ने एक तहकीक के बाद कहा है कि नाश्ते में चॉकलेट खाने से मजमूई सेहत पर बहुत अच्छा असर पड़ता है और इजाफी वजन में भी कमी लाने में ये मुआविन है। माहिरीन के मुताबिक 20 से 80 साल की उम्र के रज़ाकारों पर की गई तहकीक में ये बात वाज़े तौर पर सामने आई है कि नाश्ते में चॉकलेट खाने से दिमागी सलाहियत, सेहत और कारकर्दगी में इजाफा होता है।
ماہرین کا کہنا ہے کہ ناشتے میں چاکلیٹ کھانے سے اس کے فوائد میں اضافہ ہوتا ہے۔ ناشتے میں چاکلیٹ کے استعمال کے سبب انسان دن بھر چاق و چوبند اور خوشگوار موڈ میں رہتا ہے۔ طبی اور غذائی ماہرین کے مطابق چاکلیٹ کھانے سے بے شمار طبی فوائد حاصل ہوتے ہیں، جس میں خوشی کے ہارمونز کا ریلیز ہوتا ہے۔ موڈ کا قدرتی طور پر خوشگوار ہو جانا اور سر درد جیسی شکایت کا فوری علاج سر فہرست ہے۔ چاکلیٹ ذہنی دباؤ سے نجات دلانے میں بھی معاون ثابت ہوتا ہے۔ تحقیق کے نتائج میں یہ بات بھی معلوم ہوئی ہے کہ ناشتے میں چاکلیٹ کا استعمال اضافی وزن میں کمی لانے میں بھی بے حد معاون ثابت ہوتا ہے۔ غذائی ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ صبح 9 بجے سے قبل چاکلیٹ کھانے سے اس کا صحت پر کوئی نقصان نہیں ہوتا، جبکہ دن کے درمیانے حصے میں چاکلیٹ کھانے کے سبب یہ فوائد اور توانائی فراہم کرتی ہے، مگر اضافی کیلوریز ہونے کے سبب جسم میں ذخیرہ ہونے پر چربی پیدا کرنے کا سبب بنتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ چاکلیٹ کی 2 اقسام ہیں، بلیک چاکلیٹ اور ڈارک براؤن چاکلیٹ۔ براؤن چاکلیٹ دماغ میں سیروٹین نامی مادہ پیدا کرتی ہے، جس سے ذہنی دباؤ سے نجات ملتی ہے۔ چاکلیٹ بے چینی اور ذہنی تناؤ میں 70% تک کمی لاتی ہے۔ براؤن چاکلیٹ دل کے امراض کی روک تھام کے لیے نہایت مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اس کے استعمال سے فالج کے حملے کے خدشات میں بھی کمی واقع ہوتی ہے۔ ماہرین کے مطابق بلیک چاکلیٹ انسولین کی سطح کو متوازن بناتی ہے اور قلب کے نظام کو صحت مند اور متحرک رکھتی ہے۔ ماہرین نے بتایا کہ بلیک چاکلیٹ صحت کو نقصان پہنچانے والی منفی کولیسٹرول میں بھی کمی کا سبب بنتی ہے اور مثبت کولیسٹرول کو بڑھاتی ہے۔ بلیک چاکلیٹ کا استعمال بلڈ پریشر کو بھی معمول پر رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ عمر شریف کے بعد مزاح کی دنیا میں کمی کو کوئی پورا نہیں کر سکتا۔ اس گوہر نایاب جیسا کوئی دوبارہ پیدا نہیں ہو سکتا۔ ٹیلنٹ نیوز عمر شریف کی لیگیسی کو سلام پیش کرتا ہے۔ الوداع عمر شریف۔ پاکستان کا قیمتی اثاثہ، گوہر نایاب، فنون لطیفہ میں استادوں کا استاد، کامیڈی تھیٹر کا بانی، ہر دل عزیز پاکستانی لیجنڈ، کامیڈین اور اداکار عمر شریف اس کوچہ فانی کو الوداع کہہ گئے۔ ذہن اس بات کو تسلیم کرنے سے انکار کر رہا ہے کہ اب عمر شریف ہمارے درمیان نہیں رہے۔ 1 ستمبر لیجنڈ اداکار عمر شریف کی علالت کی خبریں سوشل میڈیا پر وائرل ہوئیں تو عمر شریف کے مداحوں میں بے چینی پھیل گئی۔ عمر شریف کچھ دن اسپتال میں زیر علاج رہے اور ان کی طبیعت میں بہتری بھی دیکھی گئی، لیکن ٹھیک 5 دن کے بعد یعنی 10 ستمبر کو عمر شریف نے حکومت کے لیے ایک ویڈیو پیغام جاری کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان سے بیرون ملک علاج کی سہولت فراہم کرنے کے لیے درخواست کی، جس پر وزیر اعظم عمران خان نے فوری ایکشن لیتے ہوئے عمر شریف کا بیرون ملک علاج کروانے کے لیے مکمل یقین دہانی کرائی۔ سندھ حکومت نے عمر شریف کے علاج کے لیے 4 کروڑ روپے کی رقم کا اعلان کیا اور لیجنڈ عمر شریف کی روانگی کے لیے خصوصی ایئر ایمبولنس کا انتظام کیا گیا۔ جرمن طیارہ کراچی پہنچا، لیکن ڈائلیسس کے دوران بلڈ پریشر میں کمی آنے سے عمر شریف کی صحت بگڑ گئی۔ عمر شریف کے ڈاکٹر، جو معروف فلمی اداکارہ ریما کے شوہر ہیں، ڈاکٹر طارق شہاب کا کہنا تھا کہ عمر شریف کے فضائی سفر سے متعلق فیصلہ کرنے کے لیے ڈاکٹرز کو 48 گھنٹے درکار ہوں گے۔ عمر شریف کے ملکی اور سرحد پار رہنے والے مداحوں اور اہل خانہ کی دعاؤں کے نتیجے میں عمر شریف کی طبیعت میں جیسے ہی بہتری آئی، انہیں کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر موجود ایئر ایمبولنس میں منتقل کیا گیا اور ان کے ہمراہ ان کی اہلیہ زرین غزل کو امریکہ روانہ کیا گیا۔ دوران پرواز عمر شریف کو بخار ہونے کے بعد جرمنی کے ایک اسپتال میں داخل کیا گیا اور اس بات کا امکان ظاہر کیا گیا کہ اگلے 12 سے 24 گھنٹوں میں واشنگٹن کے سفر کا دوبارہ آغاز کیا جائے گا۔ شہر کا موسم بتا رہا تھا کوئی اپنا بچھڑنے والا ہے۔ ڈاکٹر طارق شہاب نے انکشاف کیا کہ عمر شریف کو نمونیا ہو گیا ہے، جس کا علاج اینٹی بائیوٹک سے کیا جا رہا ہے۔ خون کے ٹیسٹ کی رپورٹ سامنے آئی کہ عمر شریف کی حالت میں اب بہتری آ رہی ہے، لیکن اچانک جرمنی سے ایک ایسی بری خبر آئی
جس سے پوری پاکستانی قوم اشک بار ہو گئی۔ لیجنڈ اداکار عمر شریف کے انتقال کی خبر سے نہ صرف پورے پاکستان بلکہ سرحد پار بھی غم کی لہر دوڑ گئی۔ عمر شریف ڈائلیسس کے دوران طبیعت بگڑنے سے اس کوچہ فانی سے چل بسے۔ بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ 2 اکتوبر 2021 کامیڈی کے بے تاج بادشاہ عمر شریف کا سفر آخرت شروع ہوا۔ مرحوم عمر شریف کے چاہنے والے، سیاستدان، ساتھی، اسٹیج آرٹسٹ، فلمی اداکار، کرکٹرز، الغرض ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد پر یہ خبر کسی قیامت سے کم نہ تھی۔ عمر شریف مرحوم کے جسد خاکی کو 6 اکتوبر کی صبح براہ راست کراچی لایا گیا اور جسد خاکی ان کے اہل خانہ کے حوالے کیا گیا۔ ہزاروں کی تعداد میں مداح اپنے ہر دل عزیز عمر شریف کی محبت میں ان کے جسد خاکی کے ہمراہ رہے۔ 6 اکتوبر کی سپہر عمر شریف کی نماز جنازہ ان کے اہل خانہ کی خواہش پر جناب مولانا بشیر فاروقی نے پڑھائی۔ کامیڈی کے بے تاج بادشاہ عمر شریف کے جسد خاکی کو قومی پرچم کے ساتھ ان کی آخری آرامگاہ عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے احاطے میں ان کی خواہش کے مطابق سپرد خاک کیا گیا۔ پوری قوم نے انتہائی عقیدت، محبت اور احترام کے ساتھ اپنے ہر دل عزیز فنکار جس نے ساری زندگی لوگوں میں خوشیاں اور محبتیں بانٹی، کچھ ان الفاظ میں الوداع کہا۔ ایک ٹھنڈک سی تمہیں حاصل رہے زیر زمیں، آئے فردوس سے بری قبر میں موجے نسیم، رات دن رکھے خدا تم کو بڑے آرام سے، رات دن مدفن پہ برسے رحمت رب کریم۔ خلق خدا کا ہمدرد، عشق رسول اور آل رسول کی محبت سے سرشار، خدا کا نیک بندہ ہمارا پیارا عمر شریف، ہم آپ کو آخری سلام کہتے ہیں۔ بلٹن بورڈ پہ فی الحال اتنا ہی۔ اگلے ہفتے کچھ اہم اور دلچسپ خبروں کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا رکھیے بہت سارا خیال۔ دس از می مہر سائننگ آف، فی امان اللہ۔